अस्सलाम वालेकुम जी। सुनाए क्या हाल चाल है? ठीक हैं? आई एम डॉक्टर मुबशर। आज मैं एक वीडियो देख रहा था। उसमें एक साहब बता रहे थे कि जब किसी को दिल की तकलीफ हो या हार्ट अटैक हो रहा हो तो उसको चाहिए कि छाती पे हाथ रख के आराम से नीचे बैठ जाए और खांसी करनी शुरू कर दे। और बैठे खांसी करेगा, जूं जूं खांसी करेगा तो उसका हार्ट अटैक, उसकी नालियां खुल जाएंगी। अब ये साइंस में हमने तो पढ़ी नहीं है बीइंग अ डॉक्टर। देखिए, हार्ट अटैक बेसिकली जो दिल को खून सप्लाई करने वाली शरेयानी होती हैं उसके अंदर ब्लॉकेड हो तो तब जो है खून की सप्लाई दिल को कम होती है तो हार्ट अटैक होता है। जबकि खांसी तो उस वक्त करे, आप अगर फेफड़ों के अंदर कोई चीज फंसी हुई है तो वो खांसी से निकलेगी। बल्कि इसमें तो अगर खांसी करेगा तो प्रेशर बढ़ने से हार्ट अटैक बढ़ सकता है, वो बीमारी और शदीद हो सकती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि 7 अर्ली साइंस जो कि अगर किसी बंदे में हो तो इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। ये 1 महीना या इससे ज्यादा पहले शुरू हो जाते हैं एक्चुअल हार्ट अटैक होने से। आपने इस पे पूरी तवज्जो देनी है, इसको देखना है। अगर आप में से किसी के अंदर ये चीज मौजूद हो, ये निशानियां मौजूद हों, तो फौरी तौर पर अपना चेकअप करवाना चाहिए, क्योंकि टाइम पर चेकअप जो है वो इंतहाई अहम है, क्योंकि हार्ट अटैक जानलेवा बीमारी है। दिल की तकलीफ को इग्नोर करना अपनी मौत को खुद दावत देने के बराबर है। अगर आपको अपनी जान प्यारी है, जिंदगी प्यारी है, तो लाजमी तौर पे फौरी अगर आपको ये प्रॉब्लम, ये निशानियां हैं तो अपना चेकअप करवाएं। इसको मैं वन बाय वन आपके साथ डिस्कस करता हूँ। नंबर 1 जो है, ये है अनयूजुअल फटीग, थकावट जिसे कहते हैं। आम ये थकावट वो नहीं है कि आपने कोई एक्सरसाइज करके आई हैं या बहुत ज्यादा आपने काम किया है, उसके बाद जो थकावट है वो नॉर्मल है। ये वो थकावट है जो आप रूटीन में महसूस नहीं करते, या आपने महसूस किया है कि ये इतना काम, मैं इससे ज्यादा काम मैं पहले करता था लेकिन अब मैं इतना नहीं कर रहा, तो मेरे अंदर थकावट रहती है। या सो भी लूं, रेस्ट भी कर लूं, उसके बाद भी उठता हूं तो या उठती हूं तो जिस्म थका थका या बहुत ज्यादा थकावट महसूस होती है। ये वो थकावट है। नंबर 2 वो है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कहते हैं हाँफना, सांस चढ़ जाना। ये भी हार्ट का एक अहम निशानी है कि किसी बंदे में अगर 4 कदम चलने से सांस चढ़ जाए, सीढ़ियां चढ़ने से सांस चढ़ जाए, वजन उठा के चलने से सांस चढ़ जाए, और ये सांस आम तौर पे अगर रात को एक बंदा सोया है और आधी रात को उसकी आंख खुली है, सांस चढ़ गया, उसकी वजह क्या है? सांस चढ़ने की वजह से उसकी नींद खराब हो गई है, उसकी आंख खुल गई है, तो ये भी हार्ट की बीमारी की एक निशानी है। इसका मतलब है कि फेफड़ों के अंदर इतनी इतनी स्पेस नहीं अवेलेबल है कि प्रॉपर सांस ले सकें। आपका सांस डिस्टर्ब हुआ, आपकी आंख खुल गई। नंबर 3 है चेस्ट डिस्कम्फर्ट। इसका मतलब है कि आपकी छाती के ऊपर एक प्रेशर है, एक डिस्कम्फर्ट है, एक पेन है, तकलीफ है। ये तकलीफ थोड़ी से लेके बहुत ज्यादा भी हो सकती है, हल्की पेन भी हो सकती है, और ऐसे भी हो सकता है कि किसी ने आपको एक शिकंजे के अंदर जकड़ के उसको टाइट करना शुरू कर दिया, इतना शदीद आपकी छाती के ऊपर दबाव है। ये चेस्ट डिस्कम्फर्ट है, और ये डिस्कम्फर्ट से आप थोड़ा परेशान हो गए हैं, एंग्शियस हो गए हैं, आपको साथ पसीने आने शुरू हो गए हैं, आपने ये महसूस किया है कि ऐसा पहले कभी मेरे साथ नहीं हुआ। ये चेस्ट डिस्कम्फर्ट है, ये भी एक निशानी है। नंबर 4, पेन अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी। एक तो होता है खसूसी तौर पे आपकी छाती पे, दिल के ऊपर तकलीफ। एक होती है कि दिल के एरिया के ऊपर अगर आपको लेफ्ट बाजू में पेन है, आपकी जांघ के ऊपर पेन है, आपकी छाती के फ्रंट पे या गर्दन के पीछे या बैक के ऊपर पेन है, और लेफ्ट साइड पे है और ये रेडिएट आगे पीछे अब आ जा रही है, तो ये भी एक निशानी में से निशानी है। और ये पेन अगर आप काम करते हैं तो बढ़ती है, रेस्ट करती हैं तो वो पेन कम हो जाती है। ये भी एक निशानी है जो असल में हार्ट अटैक से महीना या हफ्तों पहले शुरू हो जाती है। नंबर 5 ये है डिजीनेस या लाइट हेडेडनेस, कि आपको चक्कर आना या हल्का हल्का सर दुखना। इसका मतलब ये है कि आपके ब्रेन को प्रॉपर
بلڈ کی سپلائی نہیں ہے، اس کو جو نیوٹریشن چاہیے برین کے سیلز کو وہ پراپر نہیں مل رہی۔ اور یہ سمٹم جو لائٹ ہیڈڈنیس ہے، یہ کسی باقی سمٹم جو ہے جیسے سانس چڑھنا اور چھاتی پہ وزن ہونا یا دل کا تیز تیز دھڑکنا، یہ اس کے ساتھ مل کے بھی ہو سکتے ہیں۔ نمبر 6 ہے سلیپ ڈسٹربنس، یعنی کہ نیند کا نہ آنا، انسومنیا یا اوورآل پور سلیپ۔ اگر آپ کی نیند پکی نہیں ہے تو یہ پریشر ڈالتی ہے دل کے اور اوورآل انسانی جسم کے پٹھوں کے اوپر، ان کو کمزور کر دیتی ہے، اور اس کا افیکٹ دل کے اوپر لازمی ہوتا ہے۔ اور یہ بھی ایک بڑی نشانی ہے ہارٹ کی بیماری میں سے کہ آپ کی نیند جو ہے، آپ ڈسٹرب سلیپ ہیں یا کم سوتے ہیں یا نہیں سوتے، یا آپ کی نیند پراپر نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کا دل بیمار ہو سکتا ہے۔ اور ہم نے اپنی پریکٹس میں دیکھا ہے کہ جتنے بھی دل کی نشانیاں ہیں یا ارلی سمٹم ہیں وہ رات کے وقت ہی شروع ہوتے ہیں۔ ایون ہارٹ اٹیک زیادہ تر لوگوں کو رات کے وقت ہوتا ہے، رات کو مڈ نائٹ کے بعد، ہمیشہ رات کو 2 بجے کے بعد ہارٹ اٹیک کے مریض آنا شروع ہوتے ہیں ایمرجنسی میں، اس سے پہلے اتنے نہیں ہوتے۔ نمبر 7 ہے انڈائجیشن، نازیا اینڈ سٹومک پین۔ انڈائجیشن کا مطلب ہے کہ آپ کو کھانا پراپر ہضم نہیں ہوتا، نازیا کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو متلی کی کیفیت رہتی ہے، دل کرتا ہے وامٹ کرنے کو، قے کرنے کو، اور سٹومک پین جیسے چھاتی پہ، سینے میں جلن، ساڑ پڑنا، یہ جو ایبڈومینل یا سٹومک سمٹمز ہیں یہ بھی ہارٹ کی بیماری کی ایک نشانی ہے۔ اگر کسی کو پرابلم ہے تو اسے سب سے پہلے اپنی ہارٹ کی بیماری کو رول آؤٹ کرنا چاہیے، اور اس کو صرف خالی معدے کی بیماری نہیں سمجھنا چاہیے۔ اس میں سب سے اہم جو تینوں میں ہے یہ ہے نازیا، جو قے یا دل آپ کا متلی کرتا رہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہارٹ کا جو نیچے والا حصہ ہے وہ سٹومک اور ڈائفرام کے اوپر پڑا ہوتا ہے، اور نیچے والا حصہ اگر پراپر اس کو بلڈ سپلائی ہارٹ کی ڈسٹرب ہو تو اس کی وجہ سے دل کا متلانا یا قے آنی یا قے کرنے کو دل کرنا، وامٹنگ کرنے کو دل کرنا، یہ جو ہے یہ بھی ایک نشان۔ تو یہ وہ 7 سمٹمز ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ اگر آپ کے اندر اس میں سے کوئی بھی ایک یا ایک سے زیادہ یہ اگر نشانیاں یا سمٹمز موجود ہیں تو آپ کو اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، فوری طور پہ اپنے ہارٹ کے ٹیسٹ کروانے چاہیے اور اپنی ہارٹ کی بیماری کو رول آؤٹ کرنا چاہیے۔ اور ان لوگوں کو تو لازمی چیک اپ کروانا چاہیے جن کے اندر فیملی ہسٹری ہے دل کی بیماری کی، یا جو شوگر کے مریض ہیں، یا جو سگریٹ پیتے ہیں، سموکر ہیں، یا جن کا کولیسٹرول ہائی، LDL کولیسٹرول جو ہے وہ ہائی رہتا ہے، یا بلڈ پریشر ان کا ہائی رہتا ہے، اور ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں، ان کو تو لازمی اگر یہ نشانیاں موجود ہیں تو لازمی اپنا چیک اپ کروانا چاہیے۔ It's all for today. Thanks for watching. See you in the next video. اللہ حافظ.